वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। अक़वाम मुत्तहिदा में अक़वाम मुत्तहिदा की ही रेजोल्यूशन को भुलाकर भारत ने कश्मीर को अपना अटूट अंग कह दिया। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। भारत पीछे हट गया, जंग करने की हिम्मत ना हुई, मगर अब पाकिस्तान का पानी रोकने और दुनिया में तन्हा करने की धमकियां। इमरान खान ने रायविन मार्च रोकने पर सख्त रद्द-ए-अमल की वार्निंग दे दी। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर बंद कर सकती है? तहरीक इंसाफ का प्लान बी क्या है? मगर सवाल ये है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितने आदमी इकट्ठे कर सकेगी? पूछेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असेंबली असद उमर से, मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असेंबली मियां जावेद लतीफ से और डेप्यूटी स्पीकर सिंध असेंबली शहला रजा से। एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। कहते हैं कि रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया। भारत जंग की धमकियां तो देता रहा, मगर धमकियां देने के बाद साबित हो गया कि वो गीदड़ भपकियां ही थी। पीछे हटा मगर अब वो सफारती महाज पर पाकिस्तान को तन्हा करने पर उतर आया है। ख्वाब यही है भारत का, ये पूरा नहीं हो सकता, लग भी नहीं रहा। खुद भारत के अंदर इस बात का इतराक है। ये कहा जा रहा है कि हमारी हुकूमत हमें ये बता रही है बार बार कि पाकिस्तान आइसोलेटेड है, मगर ऐसा नजर नहीं आ रहा। बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान पर दहशतगर्दों की पुष्टपनाही का इल्जाम लगा दिया और ये भी कहा कि दुनिया में तन्हा कर देना चाहिए पाकिस्तान को। लेट्स लिसन टू हिम। सवाल सिर्फ भारत का नहीं है, यही एक देश है जो चारों तरफ आतंकवाद को एक्सपोर्ट करने में लगा हुआ है। आज के हुक्मरान आतंकवादियों के आकाओं के लिखे हुए भाषण पढ़ करके कश्मीर के गीत गा रहे हैं। पाकिस्तान के हुक्मरान सुन ले, हमारे 18 जवानों का बलिदान बेकार नहीं जाएगा। भारत सफल रहा है पूरे दुनिया में आपको अलग थलग करने के लिए, और हम उसको तेज करेंगे और पूरे विश्व में आपको अकेला रहने के लिए हम मजबूर करके रहेंगे। दो बातें यहाँ पर नोट करना बहुत जरूरी है। एक तो मुसलसल हुकूमत ये बात कहती रही कि भारत के वज़ीर आज़म ने कभी डायरेक्टली पाकिस्तान पर इल्ज़ाम नहीं लगाया था, और अब प्राइम मिनिस्टर ने खुद आकर ये इल्ज़ाम लगा दिया। उससे पहले उनकी तकरीबन तमाम अहम मिनिस्टर्स ये इल्ज़ाम लगा चुके थे। दूसरी बात यह है कि नरेंद्र मोदी अगरचे झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी से काम ले रहे हैं, मगर उनका जो स्पीच करने का अंदाज है, उनका जो इमोशनल तरीक़ाकार है, वो फिर आम आवाम में पॉपुलर होता है। एक तरीके से वो बड़े फोर्सफुल लीडर हैं, अल्फाज बड़े सही चुनाव उसका करते हैं, बड़े जोशो खरोश से बोलते हैं। और कुछ नाकदीन का कहना है कि ये बात बदकिस्मती से पाकिस्तान के फॉरेन फ्रंट पर जो हम अपना केस पेश करते हैं, अपना मुकदमा पेश करते हैं, तो ये फिरोसिटी, ये जोर और जज्बा हमारे स्पीकर्स में नहीं है। ये चीज़ हमको बेहतर करनी चाहिए, इसको ठीक करना चाहिए। मगर बात गलत है भारत की। पहले धमकियां देते रहे, फुल फ्लेज्ड आके ऐसे ही कहते रहे कि हम स्ट्राइक्स कर देंगे, अंदाजा हो गया ऐसा नहीं हो सकेगा। तो अब एक और बात करने लगे हैं, पानी की धमकी। लेट्स वॉच दैट। अब प्यासा मरेगा पाकिस्तान। इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है जो कि पाकिस्तान को करारा जवाब देने के लिए बेहद जरूरी भी है। विदेश मंत्रालय के सूत्रों के हवाले से खबर है कि भारत ने पाकिस्तान को चेतावनी दी है। भारत ने कहा है कि सिंधु नदी का पानी रोका जा सकता है। ऐसे में भारत पाकिस्तान को सबक सिखाने के लिए ऐसा हथियार इस्तेमाल कर सकता है जिससे ना बंदूक चलेगी और ना ही खून बहेगा, लेकिन पाकिस्तान भारत के सामने घुटने टेकने के लिए मजबूर हो जाएगा। गोली का बदला पानी से लेगा हिंदुस्तान। तुमने गोली चलाई, हम पानी रोकेंगे। कि अभी तक कोई सीधी मिलिट्री एक्शन के बारे में भारत सरकार बहुत निश्चित तौर पर नहीं सोच रही है, लेकिन उसके अलावा और क्या चीजें सोची जा रही हैं, तो उस संदर्भ में ये दो बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। लोअर राइपेजियन स्टेट पाकिस्तान है, आप जानती हैं, भारत अगर चाहे तो उस पानी को रोक ले सकता है।
मगर भारत की ये धमकी भी नाकाम हो गई है, क्योंकि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को आज माहिरीन ने ये बता दिया है कि भारत सिंध तास मुआहदे से पीछे नहीं हट सकता, क्योंकि ये एक बैनुल-अक़वामी मुआहदा है। दरियाए सिंध भारत से नहीं चीन से निकलता है, और भारत का अहम दरिया भी चीन से निकलता है। भारत का अपना 36% पानी चीन के इख्तियार में है, जिसे वो जब चाहे रोक सकता है, क्योंकि चीन किसी बैनुल-अक़वामी मुआहदे का पाबंद नहीं है। जबकि भारत को इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर आलमी रद्द अमल का भी सामना हो सकता है। इस जवाब ने यकीनन भारतीय वज़ीर आज़म की जो उम्मीदें थी उन पर पानी फेर दिया है। एक और बात जो नरेंद्र मोदी साहब ने की वो ये कि मिलकर गुर्बत ख़त्म करते हैं, मगर जितने भी इंडिकेटर्स हैं वो ये बताते हैं कि इस वक्त भारत में जो पॉवर्टी की सूरत हाल है वो पाकिस्तान की निस्बत बहुत ज़्यादा है। आज भी इस हवाले से जो आर्टिकल हम आपको दिखा रहे हैं उसमें भी यही बात की गई है कि जो इंटरनेशनल इंडेक्स है, जो इंडिकेटर्स हैं वो ये बताते हैं, ख़ासतौर पे जो वर्ल्ड बैंक का डेटा बैंक है वो यही बता रहा है कि जो इनइक्वालिटी इन साउथ एशिया है उसमें भारत पाकिस्तान से ऊपर है। 8.3% of Pakistan's population, some 14.1 million people live in poverty according to World Bank। ये भी कोई अच्छा फिगर नहीं है, मगर अगर इसे आप कंपेयर करें भारत से $1.90 जो थ्रेश होल्ड रखा गया है उसके मुकाबले में भारत में ये बहुत ज़्यादा है। इस पर बात करेंगे आफ्टर ब्रेक। कीप वाचिंग ट्रांसपेरेंट। And welcome back. असद उमर साहब, a very warm welcome to you on the show. चौधरी निसार ने ये कहा है कि हालात बहुत ख़राब हैं और नज़र भी आ रहा है कि हालात ख़राब हैं इंटरनेशनली। ऐसे वक्त में इकट्ठे हो जाना चाहिए और एहतजाज सिर्फ ज़बानी होना चाहिए। एक माह बाद भी कर सकते हैं आप एहतजाज। पहली बात तो एहतजाज ज़ुबानी हो रहा है, वहाँ पे कोई गोलियां चलाने नहीं जा रहे, डंडे बरसाने नहीं जा रहे। दूसरी चीज़, एक हो जाना नहीं चाहिए, हमारे ख्याल में तो एक है। पाकिस्तानी कौम जो है, जो हिंदुस्तान की एग्रेशन है उसके खिलाफ बिल्कुल मुत्तहद है। आपने पढ़ा होगा अखबार में, बुकटी ट्राइब ने भी ऐलान कर दिया है। उधर हमारे शुमाल में जो कबायली हैं उन्होंने ऐलान किया है। तो वो तो पहाड़ों से ले के नीचे समुंदर तक सारी कौम जो है इस इशू के ऊपर एक है। सिर्फ अफसोस ये है कि हमारे वज़ीर आज़म जो हैं वो कुछ बहुत ही ज़्यादा धीमी अल्फाज में बात करते हैं जब हिंदुस्तान की बारी आती है, और वो वज़रा जो इमरान खान की स्पीच ख़त्म नहीं होती तो 3 वज़ीर जो है वो कड़कदार आवाज़ में बात कर रहे होते हैं, उनमें से कोई नहीं बोल रहा। लेकिन स्टैंड्स के ऊपर तो कौम एक है। राइट। सो आपके ख्याल से जो फिरोसिटी है वो नहीं है प्राइम मिनिस्टर की आवाज़? फिरोसिटी की बात कीजिए, देखिए एक मुल्क आपके मुल्क को कहे कि वो दहशतगर्द मुल्क है, उसका वज़ीर आज़म कहे कि आप दहशतगर्द मुल्क है, उनके सीनियर वज़रा ये कहें दहशतगर्द मुल्क है, हम सिर्फ कोई छोटी इल्ज़ाम की नहीं बात कर रहे, और वो कहे कि हम जो हमारे ताकत में, जो हमारे इख्तियार में है वो हम इस्तेमाल करेंगे पाकिस्तान को आलमी सतह के ऊपर तनहा करने के लिए। इतनी बड़ी स्टेटमेंट्स आए, और फॉरेन पॉलिसी प्लेटफॉर्म का जो सबसे बड़ा मौका है साल का, यूनाइटेड नेशंस की स्पीच होती है, उसमें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बात करें उसकी और उसका जिक्र ना हो। आपके अटैक हो लॉयर्स के ऊपर कोटा के अंदर, और मुस्लिम लीग नून, याद रखें मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है बलूचिस्तान में, वो बलूचिस्तान की गवर्नमेंट कहे कि ये रॉ ने करवाया है। कुलभूषण यादव वो पकड़ा जाए, एक सीनियर रैंकिंग स्पाई पकड़ा जाए। लंदन से तो आ ही रही थी कॉन्फर्मेशन, कराची में एमक्यूएम के मेंबर्स कहें कि रॉ की फंडिंग आ रही है। ये सब चीजें पिछले 2 या 3 माह के अंदर अंदर हुई हैं। ये रीसेंट डेवलपमेंट है, ये कोई पुरानी चीजें नहीं है। और इनमें से किसी चीज के बारे में बात ना करे पाकिस्तान यूनाइटेड नेशंस में खड़े होके, जबकि हिंदुस्तान, आपको भी पता है, मुझे पता है, पिछले 20 साल से उन्होंने दुनिया का कोई दारुल हुकूमत नहीं छोड़ा, उन्होंने कोई इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म नहीं छोड़ा, कोई बड़ा थिंक टैंक नहीं छोड़ा जहां पे उन्होंने कैंपेन ना चलाई हो पाकिस्तान के खिलाफ कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, टेरर सेंट्रल का हमें नाम दिया हुआ है। 2 टोक अल्फाज में हमें इसका जवाब देना चाहिए था,
اور دینا چاہیے آج بھی. انٹرسٹنگ بات ہے, سشما سوراج صاحبہ نے اپنی سپیچ کر دی ہے, اور جو مین پوائنٹس ہیں اس کے وہ یہ کہ بلوچ عوام کے ساتھ شفقانہ سلوک ریاستی ظلم و جبر کی بدترین مثال ہے. جیسے ابھی اسد عمر صاحب نے بھی کہا, یہ سوال اٹھایا گیا تھا کہ بلوچستان کا ذکر کیوں نہیں کیا تھا پرائم منسٹر آف پاکستان نے. دہشت گردی کو پروان چڑھانے والے ممالک کو عالمی برادری میں جگہ نہیں ملنی چاہیے. ہمارے درمیان موجود کچھ ممالک ابھی بھی دہشت گردوں کی زبان بولتے ہیں, ہمیں ایسے ممالک کو کٹہرے میں لانا ہوگا. ممبئی اور اڑی حملوں کے پیچھے موجود دہشت گردی کا نظام دنیا بھر میں کئی دہشت گرد حملوں کا سرغنہ ہے. اگین ایک اور ایکیوزیشن, نریندر مودی نے نواز شریف کو اپنی حلف برادری کی تقریب میں بلا کر دوستی کا ہاتھ بڑھایا. اینڈ اگین میں آپ کو دکھاؤں گی کہ یہ جو زبان ہے یہ کنیکٹڈ ہے نریندر مودی کی ہی سٹیٹمنٹ سے. جو وہ بات کر رہے ہیں وہی بات آگے ہر فورم کے اوپر انکلوڈنگ میڈیا کہی جا رہی ہے. لیٹس لسن ٹو نریندر مودی ونس اگین. کہ پیو کے پاس ہے, آپ اس کو بھی سنبھال نہیں پاتے. کبھی پشچم بنگال, پوروی پاکستان جو آج کا بنگلہ دیش, وہ بھی آپ کے پاس تھا, اس کو بھی سنبھال نہیں پائے. آپ سندھ کو سنبھال نہیں پا رہے ہو, آپ گلگت کو نہیں سنبھال پا رہے ہو, آپ پختونیس کو سنبھال نہیں پا رہے ہو, آپ بلوچستان کو نہیں سنبھال پا رہے ہو. یہ تو آپ کے پاس ہے, آپ کا ساتھ ہے, آپ اس کو بھی نہیں سنبھال پائے ہو. میاں صاحب, یہ لہجہ, یہ طریقہ کار تھرو آؤٹ انڈیا کا کنسسٹنٹ رہا ہے. کب تک ہم پولائٹ رہیں گے ان کے آگے, بھارت کے آگے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہے داخلی طور پہ تو ہم انتشار کا شکار ہو سکتے ہیں. جو اسد عمر صاحب نے بات کی خارجی لحاظ سے, خارجی محاذ پہ, وہ پوری قوم یونائٹ ہے, پوری قوم متحد ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں, کوئی شک شبہ نہیں ہے کسی قسم کا. انٹیریئر منسٹر کو لگ رہا ہے کہ شاید نہیں ہے. نہیں, انہوں نے, ان کا کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا. ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آج ضرورت ہے کہ داخلی طور پر بھی ہم متحد ہوں, کیونکہ پاکستان کو بے شمار چیلنج کا سامنا ہے. جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں یا اس کا سنایا جا رہا ہے مودی کا, تو بات یہ ہے کہ آپ ڈی چوک میں, آپ موچی دروازے میں تو کھڑے نہیں ہیں, جنرل اسمبلی میں آپ بات کر رہے ہیں, لیکن آپ دیکھیں الفاظ کا چناؤ, آپ دیکھیں اپنی. سشما سوراج نے بھی ایسی بات کی. جی میری حیث تو سنیں, اس کی ابھی کلپس آ جائیں گی, so I can show you that also. میں گزارش کر دوں. بات یہ ہے کہ ہم نے کہا کیا ہے. آج پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ کشمیر ایشو ہے. آج پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے سی پیک ہے. آج دونوں سے ہی پریشان انڈیا ہے, دونوں محاذ پہ ہی وہ چاہتا ہے کہ کسی طور پر بھی پاکستان کو کامیابی حاصل نہ ہو. کہ ہم نے جنرل اسمبلی میں نہیں کہا, اس طریقے سے نہیں کہی یہ بات سر. کشمیر نہ ہم نے بلوچستان کا نام لیا, کشمیر کا مقدمہ پیش کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر کشمیر کے مقدمے کے ساتھ آپ بلوچستان کا بھی ذکر کرتے تو یقیناً اس کا موازنہ اس طرح کیا جاتا کہ شاید پاکستان جو ہے بلوچستان میں اس طرح کر رہا ہے جس طرح کشمیر میں انڈیا کر رہا ہے, وہ اس طرح اس کو, اس لیے وہ مناسب نہیں تھا. ہمارا سب سے پہلی ترجیح جو تھی وہ آج ایک خود سے جو انہوں نے تحریک شروع کیا کشمیریوں نے. کل بھوشن یادو کیوں مناسب نہیں تھا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ بہت سی چیزوں کو ایشو کو ریز کرتے تو شاید کشمیر کا آپ کا جو سٹانس تھا, جو موقف تھا, وہ شاید کمزور ہوتا. ان کی قربانیاں جو تھی آج کشمیر جو دے رہا ہے, کشمیری جو دے رہے ہیں, وہ شاید اس طرح آپ اجاگر نہ کر سکتے جس طرح آپ نے کی ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر اس کو اس طرح لیں, ایک طرف تو انڈیا کی پوری پارلیمان, انڈیا کی پوری اپوزیشن جو ہے وہ تو مودی کی تعریف کر رہی ہیں, جو بھی وہ بیان کر رہے ہیں, حالانکہ وہ ایک ایسے ہندو انتہا پسندوں کو کی نمائندگی کر رہے ہیں مودی صاحب, جن کا مقصد اور جن کا بلکہ دین مذہب جو ہے ان کا یہی ہے, عقیدہ ان کا یہی ہے کہ اکھنڈ بھارت ہو, جس میں وہ مسلم, سکھ, عیسائی سب بھی کر رہے ہیں, لوگ ان کو سپورٹ نہیں کر رہے. لیکن سوال یہ کہ کیا یہاں پہ سٹانس اتنا فورسفل ہے کہ نہیں؟ لیٹ می برنگ ان شاہد رضا صاحبہ, خاص طور پہ بلاول بھٹو صاحب کے اوپر تنقید بھی ہوئی, اور وہ خود بھی کہتے ہیں کہ جتنا
पावरफुली वो इसके ऊपर अपने मौक़िफ़ बयान कर चुके हैं। प्राइम मिनिस्टर नहीं करते, वो मोदी का यार कहते हैं प्राइम मिनिस्टर को। और शुक्रिया आपका। देखिए, सब जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनने की वजह जो है वो कश्मीर कॉज भी है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा वाज़ेह स्टांस है। अब ये जिन्होंने कहा कि बलूचिस्तान की अगर बात करते तो वो ये करते, भाई हम तो कह ही ये रहे हैं कि भारत जो हमारे मुल्क में दहशतगर्दी है उसमें इन्वॉल्व है, और वो हमें दहशतगर्दी में उलझा कर कश्मीर कॉज से अलग रखना चाहता है, वो हमें हमारे मसाइल में उलझाना चाह रहा है। और हमारा यही तो रोना है कि वज़ीर आज़म साहब इस बात को समझ ही नहीं रहे, और वो कह रहे हैं कि मैं अगर बलूचिस्तान की बात करता तो आपके मुल्क में जो दहशतगर्दी हो रही है वहाँ से इंडियन मेक असला निकल रहा है, वहाँ से मेडिसिन जो है वो निकली, जो एयरपोर्ट पे अटैक हुआ जो इंडिया की थी, आपको उलझाया जा रहा है कि आपके मुल्क में दहशतगर्दी करके आपको दहशतगर्द डिक्लेयर किया जाए, और वो कश्मीर में इसी तरह जो है वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन करते रहे। अब आप कहते हैं हमें ये करना ही नहीं चाहिए था। फिर वही बात आई जो चेयरमैन बिलावल ने कही थी कि उनके यहाँ एक कबूतर पकड़ा जाता है तो वो उसको पाकिस्तान का एजेंट बना देते हैं। आप पूरे के पूरे बंदे पकड़ रहे हो और आप उनका इतना भी जिक्र नहीं कर रहे कि एक कबूतर ही समझ लो उन्हें। अब या जो पानी का मसला है, ये कितने दिनों से हम कह रहे थे कि भाई आप मोदी ने तो अब पानी पे भी दहशतगर्दी शुरू कर दी, वो डैम पे डैम बना रहे और आप उसे रोक ही नहीं रहे। और पिछले दफा भी आपको याद होगा कि उन्होंने दहशतगर्दी की थी, उन्होंने अचानक पानी छोड़ दिया था और उसके बाद उन्होंने कहा था सॉरी, अब वो पानी रोकने की बात कर रहे हैं। उनके यहाँ मोदी जीता है, अगर ऑपोजिशन है तो वो नहीं ये सोच, वो पॉजिटिव सोच के लोग जो थोड़े बहुत पॉजिटिव थे वो नहीं जीत सके। सुषमा स्वराज जब खुद पाकिस्तान आई और उन्होंने ग्रीन साड़ी बांधी तो उनको वहां जाके वजाहत देनी पड़ी कि मैंने ग्रीन साड़ी पाकिस्तान की मोहब्बत में नहीं पहनी थी, मैं किसी दिन में जो है बुधवार में या किसी में ये पहनती हूँ, और आप उन्हें साड़ियाँ भिजवाने। तो बात सारी ये है कि आपको पता ही नहीं कि वो आपको साथ बलूचिस्तान में कर क्या रहा है। मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि अगर आपको यही नहीं मालूम। और दूसरी बात ये है कि जाने से पहले भी आपकी क्या तैयारी थी, आपने क्या लॉबिंग की वहां पे, मुझे कोई बता दे। इंडिया ने तो इतनी लॉबिंग की कि कांग्रेस के जो दो थे कांग्रेसमैन, उन्होंने हमारे इससे पहले के ये इजलास होता उन्होंने पहले ही वहां पे एक पेश कर दिया कि पाकिस्तान को टेररिस्ट उसके बावजूद सपोर्ट मिली है प्राइम मिनिस्टर को थ्रू। किसकी मिली है? वही चाइना, टर्की और रशिया की। आप तो कोई ज्वाइंट जो है वो कम्युनिके ही नहीं बना सके, आप पहले से बात ही नहीं कर सके। ठीक, मगर उसके बावजूद आई कम बैक टू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि अगर नहीं हमें करने दिया गया धरना तो मसला ख़राब भी हो सकता है। वो आई प्ले दैट, लेकिन जो कंसर्न है गवर्नमेंट का या इंटीरियर मिनिस्टर का वो ये कि इस वक्त ज़रूरी नहीं है बमबारी हो। अकॉर्डिंग टू इंटीरियर मिनिस्टर अंदरूनी इंतशार है, आपकी एजिटेशन से ये बढ़ सकता है। लेट्स लिसन टू इमरान खान। दावत तो सबको दी है और सब आ सकते हैं, मज़ीद और भी दावत देंगे, लेकिन तहरीक इंसाफ पूरी पाकिस्तान से मोबिलाइज हो रही है और इंशाल्लाह ये देखेंगे कि कितनी आवाम आज तहरीक इंसाफ के साथ है और उसकी पूरी ताकत कितनी है। आइन के अंदर रहते हुए हम हर चीज़ वो करेंगे जो हमें इजाज़त देती है, और हमें अगर उन्होंने रोका तो उसका फिर मैं फिर से कह रहा हूँ, इतना बड़ा इतनी आवाम का इतना बड़ा हजूम आ रहा है कि ये फिर उसका जो रद्द अमल आएगा वो फिर इनको नुकसान पहुंचाएगा। से क्या इससे इंतशार फैल सकता है पाकिस्तान में आवाम का बड़ा हजूम? बहुत आसान इलाज है जी इसका। तो जिस तरीके से बाकी सारी दुनिया के अंदर पनामा के इंकशाफात के बाद आज़ादाना तरीके से तहकीकात शुरू हो गई, पाकिस्तान में भी शुरू कर दें। ना किसी को सड़क पे आने की ज़रूरत पड़ेगी, ना जुलूस निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। जो TORs हुकूमत जिसने साइन करने से इनकार कर दिया था वो इमरान खान ने नहीं लिखे थे घर बैठ के, वो तहरीक इंसाफ ने नहीं बनाए थे, वो पाकिस्तान की 9 सियासी पार्टियों ने बनाए थे, जिसके अंदर चीदा वो पार्टीज तमाम शामिल हैं जो पाकिस्तान के सियासी निज़ाम के अंदर लोग कहते हैं जमहूरियत की सबसे बड़ी दिफा करने वाली पार्टियाँ हैं। उन्होंने वो TOR बनाया था जिसको हुकूमत ने मुकम्मल तौर पर मुस्तरद
کر دیا اور ایک اسٹیلمیٹ کی فضا کریٹ کر دی. لیکن میں پھر اجازت لوں گا کیونکہ ذرا سا یہ ایشو جو ہے اس کے اوپر میں کامنٹ ضرور کرنا چاہتا ہوں. I would really ask you to do that, لیکن اگر آپ کوئکلی گورنمنٹ کا سٹانس سن لیں, کیونکہ آپ نے جو ذکر کیا ہے سوئفٹ ایواز کے حوالے سے اور انٹرنیشنل ریاکشن ٹو پیناما, گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیو ہمارے شو میں تھے, وہ کچھ اور کلیم کریں, اینڈ I will request you to address that. Let's play that right now. تو یہ ہمیں بار بار میرا خیال ہے ہمیں بلیم کیا گیا کہ دیکھیں دنیا نے کیسے ریزالو کیا. ٹھیک ہے, ایک ملک بھی نہیں ہے دنیا کا, انہوں نے کیسے ریزالو کیا. کسی جگہ کوئی کمیشن نہیں بنا, کسی ملک میں, رشیا میں, جرمنی میں, یو کے میں کوئی کمیشن نہیں بنا. کیوں نہیں بنا؟ اور یہی فرق ہے جو ہمارے لیڈران کو اور میڈیا کو میرا خیال ہے انہوں نے شروع دن سے سمجھائی. پاکستان میں قوانین موجود ہیں. ہم کہتے ہیں, ہمارا موقف یہ ہے کہ پاناما ہو یا جو بھی ہو, وہ پاکستان میں جو ایگزسٹنگ قوانین ہیں اور انٹرنیشنل قوانین جو ہیں, کیونکہ اس میں انٹرنیشنل ایسپیکٹ بھی شامل ہے, اس کے تحت جو ادارے موجود ہیں پاکستان میں اور جو فورم اپوزیشن کے پاس یا میرے یا آپ کے پاس موجود ہے, اس کے تحت ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. سر یہ ایک پوائنٹ آف ویو نہیں ہے, گورنمنٹ کا کلیکٹیو سٹانس ہے کہ پرائم منسٹر جواب دے چکے ہیں. بہت شاندار سٹینس, بہت شاندار سٹینس, اور بالکل صحیح انہوں نے بات کی. کئی دنیا میں کمیشن بنانے کی ضرورت نہیں پڑی, اس لیے نہیں بنی کہ باقی دنیا کے اندر ادارے کام کرتے ہیں, باقی دنیا کے اندر قانون کام کرتا ہے, باقی دنیا کے اندر پارلیمان کام کرتی ہے. آپ مجھے یہ بتا دیں جو اتنا لمبا درس دیا ہے انہوں نے کہ کس طریقے سے ہینڈل کرنا چاہیے اس کو, 5.5 تقریباً 6 ماہ ہو چکے ہیں. اب تو 6 ماہ میں کیا ہوا ہے؟ 6 ماہ میں ابھی تک تو تحقیقات ہو کے, جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ سارے ادارے موجود ہیں, قوانین موجود ہیں, ختم ہو گئی ہوں گی نا اب تک انویسٹیگیشن. پرائم منسٹر نے تمام جوابات دے دیے ہیں اور ان کے بچے بائنڈنگ نہیں ہیں, ان پہ وہ بتائیں. نہیں, بات نہیں بدلیں. پرائم منسٹر کے جواب کے اوپر میں بعد میں آتا ہوں. بائی دی وے انہوں نے معذرت کے ساتھ جو جواب دیا تھا, جو قوم کے ساتھ مذاق کیا تھا, اس کا ذکر آپ چھوڑ دیں. یہ تو کہہ رہے ہیں کمیشن بنانے کی ضرورت نہیں, ادارے ہیں. مجھے بتا دینا, سیکورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن نے کوئی ایکشن لیا, نیب نے کوئی ایکشن لیا, FIA نے کوئی ایکشن لیا, FBR نے کوئی ایکشن لیا, کوئی ایکشن ہوا ہے؟ اداروں کی بات کر رہے ہیں, پارلیمان کی. یہ پین اٹھا رہے بھی میاں صاحب FBR کے, اس سے پہلے کہ یہ بتائیں میں FBR کا تماشا آپ کو بتا دوں, یہ کس طریقے سے یہ پارلیمان کا مذاق, یہ جو ٹی وی پہ آ کے درس دیتے ہیں نا جمہوریت کی, ان کی اصلیت کیا ہے وہ ذرا آپ کو قوم کو پتا ہونی چاہیے. پارلیمان کے اندر جو سب سے ریلیونٹ, ڈائریکٹلی ریلیونٹ کمیٹیز ہیں, 2 ہیں. ایک پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے, سب سے طاقتور کمیٹی ہے, سب سے زیادہ اختیارات ہے. اس کا جس طریقے سے مذاق اڑایا گیا, وہ ساری قوم کو پتا ہے کہ پہلے تو میٹنگ کے اندر کسی سربراہ نے آنے سے انکار کر دیا, جب آئے تو انہوں نے آنے کے سب نے کہہ دیا کہ کوئی ہمارے پاس اختیار ہی نہیں, ہم کام ہی کوئی نہیں کر سکتے. سب نے آگے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں. دوسری کمیٹی ہے فائنانس کی قائمہ کمیٹی. فائنانس کی قائمہ کمیٹی کا میں ممبر ہوں. پہلی میٹنگ جو فائنانس کی قائمہ کمیٹی کی ہوئی پاناما کے بعد, کوئی 1 ہفتے کے بعد میٹنگ ہوئی, میں نے اس کے اندر یہ ایشو ریز کیا. میں نے کہا جی دنیا میں بھونچال آ گیا, انڈیا میں انویسٹیگیشن شروع ہو گئی, آئس لینڈ میں پرائم منسٹر نے ریزائن کر دیا, انگلینڈ میں پارلیمنٹ میں پہنچ گیا پرائم منسٹر, ہم نے کچھ کرنا یہ نہیں کرنا. بڑی بحث کے بعد یہ فیصلہ ہوا 10 دن کے بعد میٹنگ کی جائے گی اس ایشو کے اوپر. 10 دن گزر گئے, 10 دن کیا مہینہ گزر گیا, 2 مہینے گزر گئے. انہوں نے کہا جی بجٹ آ گیا, بہت بزی ہو گئے, بجٹ کی بات کریں گے. بجٹ کے بعد ہم نے دوبارہ ایشو اٹھایا. 16 اگست کی میٹنگ میں وہ کہتے ہیں آپ FBR کے چیئرمین سے یہ سوال پوچھ نہیں, وہ یہ اس بات پہ بریفنگ نہیں دے سکتے. 16 اگست فریہ سنتے رہیں, 16 اگست 24 اگست 8 دن کے بعد دوسری میٹنگ ہوتی ہے. جب میں دوبارہ وہی ایشو ریز کرتا ہوں تو پتہ کیا جواب ملتا ہے, اس پہ تو FBR کے چیئرمین بریفنگ دے چکے. 8 دن پہلے اسی قائمہ کمیٹی میں آپ نے کہا FBR کا چیئرمین اس پہ بریفنگ دے ہی نہیں سکتا. 8 دن کے بعد بولے بریفنگ دے چکے. اس وقت صورتحال یہ ہے, منٹڈ وہاں پہ یہ تمام تاریخیں لکھا چکا ہوں کہ کس کس تاریخ کو کس طریقے سے مذاق کیا گیا. 1 منٹ کی پروسیڈنگ نہیں پارلیمان کے اندر ہونے دی قائمہ کمیٹی کے اندر. لیکن میں پلیز الاؤ می, میں واپس انڈیا کی والی کی ہوئی, وہ بہت اہم چیز ہے. پیناما بھی اہم ہے, یہ میاں صاحب نے لکھ لیے پوائنٹ زبردست, بڑا مفصل جواب دیں گے, بڑا مفصل جواب دیں گے. لیکن جو دوسری بات ہے وہ بہت اہم چیز ہے. دیکھیں ہو سکتا ہے میاں صاحب واقعی میں یہ سمجھتے ہوں کہ اگر یہ بلوچستان اور یہ دوسرے ایشوز اٹھائے گئے تو اس کے لیے کشمیر کا جو ہے وہ ہمارا کاز, اس کے بالکل میری نظر میں ایگزیکٹ الٹ سچویشن ہے. آپ اگر دنیا کو یہ بتائیں گے, اور شاید پاکستان کے عوام کو بھی نہیں پتا کہ مودی صاحب ہیں کون,
یہ وہ شخص ہے جس نے 5000 مسلمانوں کا قتل کرایا گجرات کے اندر. یہ میں نہیں کہتا, یہ انڈیا کے لیڈنگ انٹلیکچوئلز کہتے ہیں. انگلینڈ میں ان کا ویزا بند تھا, امریکہ میں ان کا ویزا بند تھا. پروٹیسٹ ہوتی تھی وہاں پہ. اب ان کو مودی صاحب بن گئے وزیر اعظم, ان سے ڈیل کرنا پڑے گا, پاکستان کو بھی ڈیل کرنا پڑے گا. ایز وزیر اعظم ان کو ڈیل کرنا پڑے گا, لیکن ہم ان کی حقیقت نہیں جھٹلا سکتے, ہم ان کی حقیقت نہیں بھول سکتے. ان کو وزیر اعظم ہمارا نجی اپنے فنکشن میں گھر پر بلائے گا, 5000 مسلمانوں کے قاتل کو گھر پر بلائے گا. اور اگر آپ دنیا کو یہ نہیں بتائیں گے کہ مودی صاحب کا یہ ماضی ہے, یہ 5000 مسلمانوں کو قتل کر کے پہلے آئے ہوئے ہیں, انہوں نے دہشت گردی کروائی کراچی میں, انہوں نے دہشت گردی کروائی بلوچستان کے اندر, اب یہ دہشت گردی کر رہے ہیں کشمیر میں. یہ پوری تصویر جب ان کو نہیں بتائیں گے, جب ہم کو صرف ایک ٹکڑے کی بات کریں گے کہ وہ کشمیر میں دہشت گردی کر رہے ہیں, تو دنیا میں آپ کا کیس مضبوط نہیں, کمزور ہوتا ہے. خاص طور پہ جب بھارت, آج انہوں نے ذکر کر دیا بہادر خان کا, جو وہ کہتے ہیں ہم نے کشمیر میں پکڑا تھا اور ہمارے ساتھ ان کا کنیکشن ہے, تو ہم کیوں ڈر رہے تھے پھر بات کرتے وقت؟ مجھے امید ہے آپ سے کہ آپ اتنے ہی مجھے وقت دیں گے. گزارش یہ ہے کہ ابھی شیلا جو بات کر رہی تھی کہ ڈیم پہ ڈیم بن رہے ہیں, انڈیا بنا رہا ہے, میری گزارش یہ ہوگی کہ یہ ڈیم کس وقت بنے, کس کی حکومت میں بنے, اس وقت کس نے آواز نہیں اٹھائی, کس نے آواز اٹھائی, ایک چیز. دوسرا میں گزارش کروں گا کہ انہوں نے کہا کہ لابنگ نہیں کی گئی پہلے جو جنرل کونسل کے جنرل اسمبلی کے اجلاس سے پہلے, تو آپ نے خود بھی کہہ دیا اور دنیا بھی جانتی ہے کہ پہلے سے بہتر ہماری سفارت کاری ہے یا نہیں. تیسرا میں ایک اور گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو یہ بات کرتے ہیں بار بار کہ ہم نے ہر دروازہ کھٹکھٹایا, ہم کہتے ہیں کہ کسی جگہ سے ہمیں کوئی جواب پازیٹیو نہیں مل. بھائی خدا کے لیے آپ اپنی خواہش کے مطابق کوئی فیصلہ لینا چاہتے ہیں, آپ الیکشن کمیشن گئے ہیں, آپ الیکشن کمیشن کا فیصلہ تو پہلے سن لیں, آپ اس کے بعد سپریم کورٹ گئے ہیں, سپریم کورٹ کا فیصلہ تو آنے دیں. آپ اپنی مرضی اگر ٹھونسنا چاہتے ہیں کسی پر تو وہ تو ممکن نہیں ہے. اور اگر آپ اداروں پر آپ آئین کی بات کرتے ہیں, آپ قانون کی بات کرتے ہیں, تو پہلے اپنی گریبان میں جھانک کے تو دیکھیں کہ کیا آپ آئین قانون پر خود عمل کرتے ہیں. موصوف عمران خان صاحب جو ہیں وہ خود الیکشن کمیشن کے کسی آرڈر کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, جبکہ ہم مان رہے ہیں. آپ خود عدالتی مفرور ہیں, آپ عدالتوں کے فیصلوں کو خود ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. میں یہ ہر شو میں سوال اٹھاتی ہوں, یہ جواب ہے پیناما لیکس کا کہ ایک سیکنڈ مجھے یہ بتائیں, میں جو میرے بھائی اسد عمر صاحب بات کر رہے تھے میں تو اس کا جواب دے رہا ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ آئین قانون پر عمل خود کر رہے ہیں جو دوسروں کو درس دے رہے ہیں؟ وہ غلط ہے, لیکن آپ آ جائیں پاناما لیکس پہ. بھائی بات یہ ہے کہ کیا چوکوں چراہوں میں ہم جواب دیں گے, کیا ڈی چوک میں جواب دیں گے, کیا رائے گنج میں جا کے جواب دیں گے؟ کوئی فورم بننے تو دیں. انہوں نے ٹی او آرز کی بات کی. بھائی ٹی او آرز کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو ہم بھی تو سینٹ میں لے کے آئیے, پیپلز پارٹی اپنے ٹی او آرز بل لے کر آئیے بنانے کے لیے, ہم لے کے آئے قومی اسمبلی میں. دونوں کو دیکھ لیا جائے, دونوں کو اگر ہم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکے, پہلے کمیٹیاں بنی 2 ماہ ہو گیا 3 ماہ ہو گیا, کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکے, تو آپ ایک بل لے کر آ گئی ہے پیپلز پارٹی سینٹ میں, ایک بل لے کر آ گئی ہے مسلم لیگ نون. دونوں کو دیکھ لیا جائے جس میں کوئی مشورہ دے رہے ہیں. باقی بھول جائیں جو فائنانس کمیٹی کا انہوں نے سوال اٹھایا, ان کو اگر تو آپ ایک کسی کی وکالت کرنی ہے تو پھر تو نہیں, سوال وہ کریں نا جو میں بھی سوال اٹھا رہا ہوں. نہیں, میری عرض سن لینا, میں آپ کی خدمت میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ مجھے یہ بتا دیا جائے کہ ٹی او آرز پہ اگر کمیٹی متفق نہیں ہو سکی تو آپ ایک جماعت بل لے کر آ گئی ہے جو اسمبلی میں ایک بڑی جماعت, دوسری بڑی جماعت ہے, وہ لے کر آ گئی ہے, اس کو دیکھ لیا جائے. مطلب کسی کا حل کس کی طرف بڑھے نا. پیپلز پارٹی بھی اگر ایک سیکنڈ اگر ڈالتے جائیں, میری یہی ان کی خدمت میں بھی یہ گزارش ہوگی, ایک بل پیپلز پارٹی آپ کی اتحادی ہے نا, آج کل تو اتحادی ہے نا, پیپلز پارٹی اتحادی جو آتے ہیں نا, سے پوچھ لیتے ہیں. تو پیپلز پارٹی سینٹ میں لے گئی ہے. اگر آپ کو اس پر اعتراض ہے, ان کے بل پر کوئی اعتراض ہے, تو آپ اعتراض کر سکتے ہیں. قائمہ کمیٹی والا جواب نہیں دے رہا. میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ ایک بل ہم لے کے آئے ہیں, اسد عمر صاحب, قائمہ کمیٹی سے کیا تعلق ہے؟ اچھا, نیشنل اسمبلی میں آپ بل ایک ہم نے پیش. ویلکم بیک. شائلہ رضا صاحبہ, سینٹ کی کمیٹی میں جو بل آپ نے پیش کیا ہے, کیا اس کے اوپر اب نظریں ہونی چاہیے؟ پاکستان تحریک انصاف کو سڑک پر نہیں آنا چاہیے اس وقت؟
देखिए, तहरीक इंसाफ का अपना फैसला है और हम इस बात पे पूरी अपोजिशन मुत्तफिक है कि हम सब पनामा लीक्स की तहकीकात चाहते हैं। जहाँ तक मैं अपनी पहले वाली बात करूँगी, मुशर्रफ के ज़माने में डैम बनने शुरू हुए थे और हमने एहतजाज किया था और उन पे काम रोका था। दूसरी बात जो है वो ये है कि जब मोदी ने जो है हलफ उठाया तो कोई मुल्क उसे वीज़ा देने को तैयार नहीं था, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने उसके हल्फे वफादारी में जाके और हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लोगों को नज़रअंदाज करके, कारोबारी लोगों से मिलके, उसको अपनी सालगिरह में बुलाकर इतना मोतबर बना दिया कि उसको जो है यूएई में सबसे बड़ा अवार्ड दिया जा रहा है। आज जो है आप कह रहे हैं कि हमारी खारजा पॉलिसी अच्छी है, आप तो दुनिया में अलग खड़े हैं, ईरान से आपके वो ताल्लुकात नहीं, अमेरिका से आप F-16 तक नहीं ले सके, और क्या कहते हैं अफगानिस्तान से आप कहाँ पे, अब तो सिर्फ आप दुनिया में तनहा खड़े हैं। किसने कहा? एक बड़ी मुश्किल से आपके साथ चाइना, रशिया, टर्की आया क्योंकि उससे हमने स्टेयर की थी खारजा पॉलिसी, वो आपके साथ आके खड़े हो सके। और दूसरी बात जो मुझे करनी थी वो ये करनी थी कि आपने अभी ये बात की थी कि हमारी लॉबी नहीं थी, बिल्कुल आपकी नहीं थी। आप जो थे वो जॉन कैरी से जब मिले तो आपने आके कहा कि क्या कहते हैं, जॉन कैरी को जो है वो कश्मीर के मामलात में बड़ी तशवीश है। जॉन कैरी ने बयान दिया कि उड़े हमले पे उन्हें बड़ी तशवीश है। तो ये थोड़ी सी बातें हैं जिनको अगर आप देखें। और सबसे पहले मैं ये भी कहूँगी, लेट्स कम टू इंटरनेशनल आइसोलेशन। शरा साहिबा, ये बात इंडिया भी कह रहा है, क्या वी आर गोइंग टुवर्ड्स आइसोलेशन के फॉरेन पॉलिसी में इस वक्त ये मसला है? नहीं जी, देखें इस वक्त पाकिस्तान की जो सिचुएशन है, मॉरल सिचुएशन में बोलूं, जो हिंदुस्तान ने जिस किस्म के वजीर आजम को जाके इलेक्ट करा दिया है, हमारी तो इतनी स्ट्रॉन्ग मॉरल स्टैंडिंग होनी चाहिए इंटरनेशनल दुनिया के अंदर, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप फ्रंट फुट पे खेलने को तैयार हो। आप अगर चाहेंगे कि आप मोदी भी आपसे खुश रहे और साथ जो हिंदुस्तान की असलियत है वो भी दुनिया को दिखा सके, तो दोनों नहीं हो सकते। या मोदी को खुश कर ले या इस वक्त हिंदुस्तानी हुकूमत की जो असलियत है वो दुनिया को दिखा दे। देखिए, मैं भी और पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो बड़ी पार्टी से कम है, वो सब ये चाहती है कि हमारी हिंदुस्तान के साथ कमिंग टू 30 सितंबर, क्या ये आपका आखिरी जलसा होगा? उसके बाद ये कैंपेन खत्म हो जाएगी? नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं। जहां तक टीओआरस की बात कर रहे थे, सेनेट के अंदर उन्होंने बिल पेश किया, उसको हम बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। जो भी फोरम अवेलेबल हैं उसमें जो एक्शंस हैं उनका वहां पे सेनेट में चेयरमैन है, वो वहां पे लेके आए, वहां पे सपोर्ट करेंगे। इसी तरह दोबारा मैं याद दिला दूं, टीओआर जो है वो इमरान खान ने नहीं उस पे किए थे, तो ये सारे एक्शंस भी साथ साथ जारी हैं और जारी रहेंगे। जहां तक कैंपेन की बात है जी, बहुत सादा सी बात है। अगर पाकिस्तान से अरबों डॉलर की मालियत का पैसा लूट कर मुल्क से बाहर ले जाके गैर मुल्की असासे बनाने बंद हो जाएंगे तो हम अपनी कैंपेन बंद कर देंगे। जब तक वो नहीं होता, जो भी आइन के दायरे के अंदर रहते हुए हमारे पास इख्तियार है और जो हमारा कौम का हक है हमारे ऊपर ऑपोजिशन के हैसियत से, वो हम उसको निभाते रहेंगे। लास्ट मिनट रह गया, लेट मियां साहब आंसर के आखिरी चीज, सॉरी वेरी क्विकली, मुझे पता है इंडिया को सीपेक से बहुत तकलीफ हो रही है। ये मोदी साहब आपके लिए पैगाम है, पूरी पाकिस्तानी कौम इस पर मुतहद है।